अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे एंड इट इज़ सो गुड टू बी बैक हियर ऑन दिस प्लेटफॉर्म बिकॉज बहुत दिनों बाद आप लोगों से इस तरह आमना सामना हो रहा है विंडो के बगैर। सो बिल्कुल डिस्कशन करेंगे, बहुत सारी चीज़ों के बारे में होगी डिस्कशन, टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान फुटबॉल, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान क्रिकेट एंड देन वुमेन क्रिकेट एंड व्हाट नॉट। सो यहाँ सारी डिस्कशन होगी। मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं अदील अजहर। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग आप सबको एंड वेलकम बैक। वेलकम बैक सवेरा। बिल्कुल जी, मुझे कह रहे हैं सोलो पे आएगा, पहले ठीक से सवेरा को वेलकम तो कर लें हम। कैसा लग रहा है स्टूडियो में एक बार फिर से वापस आके, जगमगाती हुई रोशनियाँ। हाँ। आप वो यूज करती हैं वो राउंड वाला अपने मोबाइल पे वो जो स्टैंड लगाती हैं, या बस मोबाइल सामने? नहीं जी नहीं, कोई रिंग लाइट वगैरह कुछ नहीं लगती, मगर अब नाउ आई एम जस्ट adapting it back। एक महीने बाद ऑलमोस्ट 26 डेज बाद। लेकिन वो तो चलें स्टूडियो में, लेकिन गाड़ियों में हॉर्न बजता हुआ, स्पीड ब्रेकर आते हुए और खूबसूरतियाँ, ये कैसा लगा? आदतें तो नहीं खराब हो गई कहीं? आप तो नहीं कह रही हो माय गॉड व्हाट अ कंट्री मैं शुरू हो गया, मगर यस नहीं, अपना मुल्क होता है डेफिनेटली। बहुत सारी चीजें जो आपको लगता है कि हम बेहतर कर सकते हैं अपने मुल्क में, सफाई को लेकर एवरीथिंग, मगर अदर देन दैट जो अपने मुल्क की बात है ना, जो घर का खाने की बात है, उसका मजा ही अपना है। गुड टू हैव यू बैक नेवरदलेस। सो आर वी सेट फॉर व्हाट्सएप एंड स्पोर्ट्स? बिल्कुल जी। सो व्हाट्सएप एंड स्पोर्ट्स की शुरुआत करते हैं हम, और क्या हो रहा है इस वक्त स्पोर्ट्स की दुनिया में वो आपको बताएंगे। सो जिस तरह मैंने आपको बताया था कि फुटबॉल के हवाले से भी बात होगी, सो पाकिस्तान फुटबॉल टीम ने एट लास्ट अब शुरुआत कर दी है, और ये शुरुआत हो गई, बहुत अच्छी शुरुआत हुई। पाकिस्तान फुटबॉल टीम की 3 साल बाद जो है वो इंटरनेशनल फुटबॉल में वापसी हुई। पाकिस्तान और नेपाल के दरमियान हुआ एक कांटे का मुकाबला, एक फ्रेंडली मैच था जो इन दोनों टीम्स ने खेला, जिसके इख्तिताम पर जो है वो बिल्कुल बराबर रही दोनों टीम्स और कोई गोल नहीं हुआ, मगर बिल्कुल आखिरी लम्हात पे नेपाल की टीम ने जो है वो एक गोल करके 1-0 से जो है वो जीत हासिल कर ली। तवील कैंप के बावजूद कौमी जो क्रिकेट खिलाड़ी हैं उनकी उम्दा कारकर्दगी रही और बहुत अच्छी परफॉर्मेंस। एब्सोल्युटली जी। फीफा वर्ल्ड कप, आई मीन उसमें अब सिर्फ 3 दिन रह चुके हैं, और इस वक्त ज़ाहिर है सबके जहनों में हर कोई कयास आराइयाँ कर रहा है कि कौन फीफा वर्ल्ड कप जीतेगा। बहरहाल जी, ज़रा इसके लिए कंप्यूटर की भी मदद ली गई, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पर दुरुस्त नतीजे पर पहुँचने के लिए टीमों की रैंकिंग और उनकी हालिया कारकर्दगी की बुनियाद पर जो है वो एक सिमुलेशन जो है वो रन की गई है, जिसके मुताबिक ब्राज़ील के फीफा वर्ल्ड कप जीतने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। ब्राज़ील हैज़ वन मोस्ट नंबर ऑफ फीफा वर्ल्ड कप्स एज वेल, तो कतर में उनके जीतने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं। कहते हैं जी द प्रोबेबिलिटी इज 16%, यानी इतनी होने के बावजूद द प्रोबेबिलिटी इज 16%। मेसी की टीम अर्जेंटीना की फतह के इम्कानात 12.6%, फ्रांस के इम्कानात 12%, स्पेन के 9% और इंग्लैंड के 8.7%। वेरी इंटरेस्टिंग। बिल्कुल जी। सो ये अपडेट तो जाहिर सी बात है फुटबॉल, क्योंकि फीफा इज राइट एट द कॉर्नर, और बहुत सारी चीज़ें उसकी पैरेलली साइड पे भी हो रही हैं, उसके इर्द गिर्द चीज़ें चल रही हैं, नीलामी हो रही है, फुटबॉल की बात करें या सारी ये चीज़ें चल रही हैं। मैराडोना की 1986 की वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के खिलाफ हैंड ऑफ गॉड गोल के लिए इस्तेमाल की जाने वाली फुटबॉल 20 लाख यूरो में नीलाम कर दी गई। अर्जेंटीना फुटबॉल टीम के कप्तान डियागो मैराडोना किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं अभी भी। रिसेंटली ही वाज मैनेजिंग अ टीम, ही वाज अ मैनेजर फॉर अ टीम। मैराडोना ने किया था मैनेज, इंतकाल से पहले तक ही मैनेज दैट टीम एज वेल। इन 1986 के वर्ल्ड कप के क्वार्टर फाइनल में 2 नाकाबिले यकीन गोल करके इंग्लैंड की टीम को शिकस्त देकर उन्होंने जो है 2-4 किया था, एंड दिस फुटबॉल 20 लाख यूरो में नीलाम की गई। इंटरेस्टिंग थिंग इज द हैंड ऑफ द गॉड गोल। ये फीफा वर्ल्ड कप के मकबूल तरीन गोल्स में शुमार होता है। इनफैक्ट इस मैच में जो इंग्लैंड वर्सेस अर्जेंटीना मैच हुआ था, इसके दोनों गोल्स दुनिया के यादगार तरीन गोल थे, जिसमें एक गोल जो मेसी कह रहा था, मैराडोना ने जो स्कोर किया है, इट इज रिगार्डेड एज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट गोल्स ऑफ ऑल टाइम। बेहतरीन जी मिडफील्ड से बॉल लेकर मैराडोना ने गोल की थी, लेकिन उनका जो दूसरा गोल था, हैंड ऑफ द गॉड गोल, यानी वो हेड करने गए थे लेकिन बॉल उनके हाथ से लग के गोल में चली गई थी। एंड व्हाट एक्चुअली हैपेंड इज दैट ये जो ट्यूनिस के रेफरी थे, अली बिन नासिर इनका नाम था, मैच खत्म हुआ, उन्होंने वो बॉल उठाई और अपने साथ एज अ सूवेनियर ले गया, बिकॉज गालिबन उनका वो आखिरी मैच था, उन्होंने ले जाके अपनी कबर्ड में रख दी वो बॉल।
ان کو اندازہ نہیں تھا کہ تقریباً یہ 40 سال کے بعد this ball will be sold for $2 million. Talk about good luck man, and good luck انگلینڈ کی بڑی زبردست چلی T20 ورلڈ کپ میں, لیکن آسٹریلیا نے ان کو پہلے ہی, میں آپ کو پتا ہے نا جی, اب T20 ورلڈ کپ از بیہائنڈ اس, میں کوئی 10ویں 12ویں دفعہ یہ بات بول چکا ہوں. انٹرنیشنل کرکٹ از بیک آن. آلریڈی ایڈلیڈ میں پہلا ODI میچ ہو چکا ہے T20 ورلڈ کپ کے بعد. دس واز دا فرسٹ انٹرنیشنل کرکٹ کمٹمنٹ فار اینی ٹیم. آسٹریلیا ورسز انگلینڈ, اور انگلینڈ کو پہلے ہی میچ میں 6 وکٹوں سے ہوئی ہے شکست. کافی حد تک یہ طرفہ مقابلہ رہا. پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے انگلینڈ نے 9 وکٹوں کے نقصان پر 287 رنز بنائے. ڈیوڈ مالان نے شاندار 134 رنز کی اننگ کھیلی. ایڈم زیمپر نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. آسٹریلیا نے مطلوبہ ہدف بغیر کسی دقت کے 4 وکٹوں کے نقصان پر 47ویں اوور میں حاصل کر لیا. ڈیوڈ وارنر نے 86 رنز بنائے اور سٹیو سمتھ 80 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. سو دیٹس اٹ فار واٹس اپ ان سپورٹس. اینڈ ODI سے شفٹ ہوا, مطلب T20 سے ODI کی طرف شفٹ ہوا, اور شفٹ ہوتے ہی جو ہے وہ آسٹریلیا نے پھر سے اپنی ہی زمین پہ اپنی ڈومیننس دکھانا شروع کر دی ہے. بٹ آسٹریلین fans were so frustrated with the performance of Australia in World T20. مجھے بتائیں یہ بات, یہ آسٹریلیا میں واقعی کرکٹ ابھی بھی پاپولر ہے کیا؟ Do you really think that craze جو کہ ہمیں باقی ملکوں میں نظر آتا ہے for that, like people were flocking to the stadium and all? اتنا عدیل آپ کہیں کہ اتنا کریز تو اتنا کریز نہیں ہے. جنرلی اسپیکنگ جو اس وقت ہوتا تھا پونٹنگ ٹائم پہ جو کریز ہوتا تھا وہ کریز ابھی نہیں دکھتا, بیکاز فوٹیز وہاں پہ بہت زیادہ فیمس ہے اور فوٹیز پہ جو ہے زیادہ پریفر کرتی ہے. جو ینگ جنریشن ہے اٹ از موونگ ٹوورڈ فوٹیز, اور پھر بھی جو کنیکٹڈ ہیں وہ بہت ڈسپوائنٹڈ تھے بہت زیادہ. اور بہت سارے لوگ ابھی بھی وہاں پہ سینئرز ایسے ہیں جو سینئر جرنلسٹ ہیں یا جو سینئر فالوورز آف دا کرکٹ ہیں, دے ڈونٹ ٹیک T20 سیریسلی. وہ کہتے ہیں واٹ از دس از جسٹ اے گیمک, اور ٹیسٹ کرکٹ پہ وہ زیادہ فوکس کرتے ہیں. تو بہت سارے ہمیں سینئر آسٹریلین جرنلسٹ جو ہیں وہ دکھے بھی نہیں ورلڈ کپ میں شرکت کرتے ہوئے, بیکاز ٹیسٹ کرکٹ از آل دے تھنک اباؤٹ. ایبسلیوٹلی. اور آسٹریلیا میں ظاہر ہے ان کا اپنا بھی ایک, آپ کو پتا ہے, آزی رولز فٹ بال ہوتی ہے. ناؤ دیٹ آزی رولز فٹ بال از ویری ویری پاپولر. پورے اسٹیڈیم بھر دیتے ہیں. کرکٹ میچ میں آپ نے دیکھا ہو انگلینڈ ورسز آسٹریلیا کا گیم واز اٹ اے سولڈ آؤٹ گیم بائی دا وے. ان فیکٹ میرا نہیں خیال کہ آسٹریلیا کا کوئی بھی میچ اس T20 ورلڈ کپ میں سولڈ آؤٹ تھا. لیکن جب یہ آزی رولز فٹ بال ہو رہی ہوتی ہے, یہ ایک اپنے رولز ان کے ہوتے ہیں. عام طور سے کرکٹ گراؤنڈز میں یہ والی جو ہے فٹ بال کھیل رہے ہوتے ہیں, وہ جب میچز ہوتے ہیں شہروں کی ٹیموں کے درمیان, سو دس از نارملی ا سولڈ آؤٹ تھنگ. بہرحال جی, پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی بھی اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے 1 سے 2 دن میں ٹیسٹ سیریز کے حوالے سے. ہم کوشش کریں گے کہ قادر کے ساتھ جو ہے وہ لائن اپ کریں, بیکاز قادر ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان واپس آتی فارم میں آگے, اپنی فاختہ کو انہوں نے دوڑانا شروع کر دیا ہے, اور کھلاڑیوں کو مبارکبادیں دیے جا رہے ہیں. تیرا نمبر بھی آ گیا, تیرا نمبر بھی آ گیا. تو قادر سے جو ہے وہ آف کورس ہم اس حوالے سے ضرور بات کریں گے. پاکستان ورسز انگلینڈ سیریز it's gonna be too much fun, مزہ آنے والا ہے. بالکل جی. ٹرانزیشن کی ہم بات کر رہے ہیں عدیل. وہاں T20 سے ODI میں آسٹریلیا انگلینڈ جو ہے وہ مقابلہ کر رہے ہیں, اینڈ دین موو آن ہوں گے یہاں پہ, اینڈ ٹیسٹ میچ کی شروعات ہوگی. خبریں ابھی تک بہت اسٹرانگ یہ ہیں کہ موسٹ پرابلی دا فرسٹ ٹیسٹ وڈ بی شفٹڈ ٹو کراچی. ابھی تک جو ہے اس پہ 101% وہ نہیں ہوا ہے, مگر پھر بھی بات یہ ضرور چل رہی ہے کہ کراچی میں ہوگا. کراچی میں انفیکٹ 2 ٹیسٹ میچز ہو سکتے ہیں. ہارڈ لک ٹو پیپل ان راولپنڈی. ہم کل بھی لالا سے بات کر رہے تھے اس حوالے سے, لیکن لالا آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ سپر سٹار لیگ لے کر آ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے وہ سٹارز کی ایک لیگ آ رہی ہے, کرکٹ لیگ. پنڈی والے لوگ جو ہیں وہ انجوائے کر سکتے ہیں. چلیں جی, ہمارے ساتھ اس وقت تجزیہ کار فواد مصطفیٰ صاحب موجود ہیں. آج کافی دنوں بعد ان کو جو ہے وہ اپنے پروگرام میں ہم خوش آمدید کہتے ہیں, بیکاز ان کی اپنی مصروفیات T20 ورلڈ کپ کے دوران کسی اور چینل کے ساتھ تھیں. فواد صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ. السلام علیکم, بہت ہی خوشی ہو رہی دوبارہ آپ لوگوں کو جوائن کر کے. وعلیکم السلام جی. سو ورلڈ کپ, ظاہر سی بات ہے ورلڈ کپ پہ بہت بات ہوئی ہے. T20 ورلڈ کپ کہاں سے شروع ہوا سفر, کہاں ختم ہوا, اور obviously میں وہاں پہ موجود تھی, اور میں نے تو سوچ لیا تھا کہ جی سیمی فائنل میں بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ بن کے گھومنا ہے. کوئی چانس نہیں لگ رہا تھا ٹیم پاکستان کے جانے کا, اینڈ دین ٹیم پاکستان یہی کرتی ہے کہ جہاں آپ اس سے امید چھوڑتے ہیں وہاں وہ آپ کو غلط ثابت کر دیتی ہے. سو ہاؤ واز یور جرنی آل ٹوگیدر ڈیورنگ دس T20 ورلڈ کپ؟
دیکھیے اچھی بات یہ رہی کہ زیادہ اپنے جذبات پہ قابو رکھا, آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہوئے, کیونکہ پاکستان کرکٹ ٹیم سب سے زیادہ ایک تو اپنے فینس کو ایک دم سے رسوا کر دیتی ہے, اور بعض اوقات ہم جیسے جو تجزیہ کار ہیں اگر وہ بہت زیادہ اگریسو ہو جاتے ہیں تو ہماری بھی رسوائی کا باعث بنتی ہے. تو ہمیں کنٹرول میں رہنا پڑتا ہے. کوشش یہی جو میں بھی کرتا ہوں کہ آپ پاکستان کے حوالے سے پریڈکٹ کر کے 4 نہیں 5 نہیں 10 بار سوچیں, اور اپنی ایک جو لائن ہے اس کو ضرور اس کے اندر رہیں. ساتھ ساتھ جو جائز تنقید ہے وہ تو بنتی ہے, چاہے آپ فائنل میں پہنچتے نہیں پہنچتے, جیتتے نہیں جیتتے. وہ جائز شروع سے بن رہی تھی. بیٹنگ کے حوالے سے بولنگ کا تو ہم سب کو پتا تھا, دنیا بھر کو پتا تھا کہ بولنگ ہماری دنیا کی بہترین بولنگ ہے, جو اس نے ثابت بھی کیا. بیٹنگ کے جو مسائل تھے وہ ہیں اور رہیں گے. وائٹ بال کے حوالے سے ریڈ بال میں پھر بھی ہمارے حالات کافی بہتر ہیں. وہاں پر ہماری بولنگ کے ایشوز ہیں کہ ہم 20 کھلاڑی آؤٹ نہیں کر پاتے وہ پورے ٹیسٹ میچ میں, تو وہ ایک مسائل ہے. تو اوور آل ٹھیک رہا. آپ بھی وہیں پر موجود تھی تو آپ کو اندازہ ضرور ہے کہ ہمارے اگر بیٹنگ تھوڑا سا اور بہتر ہوتی تو یہ ورلڈ کپ مجھے افسوس ہی رہے گا ہارنے کا, ورلڈ کپ نہ جیتنے کا, کیونکہ اتنی اچھی بولنگ دنیا کی کسی بھی بیٹنگ کے پاس ہوتی ہے اور وہ بغیر ورلڈ کپ کے ٹرافی کے آتا, تو یہ پریشان کن بات ضرور ہے. ہاں نہیں ایبسلیوٹلی, اور واقعی ایک تشنگی تو رہ گئی, ایک درد تو رہ گیا, اور پاکستان کیم سو کلوز. لیکن ویسے آپ کی پہلی بات سے نا میں بڑا اتفاق کرتا ہوں, بیکاز یہ جو آپ نے کہا نا کہ پاکستان ٹیم کے حوالے سے بھائی کوئی پروڈکشن جو ہے نا وہ نہ کرو. میں نے تو اپنے 10 مہینے جو اس پلیٹ فارم پہ میں اب لگا چکا ہوں, مجھے تو یہی انداز ہوا بھائی کوئی ایکسٹریم پوزیشن نہیں لینی ہے, کسی کھلاڑی ہر ایک کو سپورٹ کرنا ہے, بیکاز یہ عجیب لوگ ہیں. آپ جس کے خلاف بات کرنا شروع کرتے ہیں وہ اچھا کھیل جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں یار دیکھا تمہیں کتنا اس نے جو ہے نا بے عزت کر دیا. اچھا پھر جس کو آپ کبھی فیور کر رہے ہوتے ہیں اس کو ٹیم میں لے کر آئے تو پھر وہ بندہ پرفارم کرنا چھوڑ جاتا ہے. تو نہیں, آپ نے بالکل یو آر ایبسولوٹلی اسپاٹ آن. لیکن ظاہر ہے فواد صاحب ورلڈ کپ جب ختم, اچھا اس ورلڈ کپ میں ظاہر ہے جو ایک پوائنٹ ہوا وہ یہ کہ ظاہر انگلینڈ کا ورلڈ کپ جب جنرلی ختم ہوتا ہے تو آپ کے پاس کوئی 1 مہینہ ہوتا ہے, چیزیں ذرا سیٹل ڈاؤن ہوتی ہیں, اسٹیبلائز ہوتی ہیں. ناؤ وی ڈونٹ ہیو اینی ٹائم. ابھی ٹیم کل صبح ہی واپس آئی ہے اور آج یہ سنائی دیا جا رہا ہے کہ کل یا پرسوں جو ہے وہ ٹیسٹ ٹیم پاکستان کی اناؤنس کر دی جائے گی. سو ہم بالکل ایک جیسے کہتے ہیں گیئر شفٹ. میں کل کین ولیمسن کو سن رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ یہ بڑا انٹرسٹنگ, ہی لائکس دس ویری انٹرسٹنگ چیلنج, جو سوئچ کرنا گیم کے موڈ کو. لیکن ظاہر ہے پاکستان ٹیم میں ایک سوال جو اب کافی زیادہ ایک ڈسکشن کیا جا رہا ہے, ہمارے ساتھ کل لالا بھی شاہد خان آفریدی بھی تھے, ہی آلسو بلانگس ٹو دا اسکول آف تھاٹ, جو یہ کہتا ہے کہ کم از کم T20 میں بابر کو کپتانی سے ریلیف کر دینا چاہیے بیکاز ہز فارم از سفرنگ. آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے فواد صاحب اس پورے ڈسکشن کے حوالے سے؟ دیکھیے عدیل, پرابلم یہ ہے کہ ہم جب کپتانی سے کسی کو ہٹانے یا ہٹنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا, ہم نے سرفراز کے کیس میں بھی دیکھا, تو ہمارے بورڈ کو یہ طریقہ ہی نہیں آتا کہ کس طرح سے پلیئر کو ایک تو کپتان جب بنایا جائے وہ ڈیسیژن کتنا کو مشکل ہوتا ہے, پھر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی جگہ کوئی اور کپتانی کرے یا وہ کپتانی سے ہٹے تو ہمیں کمیونیکیٹ کرنا تو آتا ہی نہیں ہے. جب ایک پلیئر اتنا بڑا ہوتا ہے نا تو اس کو آپ نے بڑا اس کے ساتھ بات کرنی ہوتی ہے, اور کیونکہ ایک ٹیم بن گئی ہے پاکستان کی جس کا بڑا کریڈٹ مینجمنٹ کو جاتا ہے کہ کوئی ایسی چیز نکل کے باہر نہیں آ رہی جو نکل کے آ جاتی. تو اس ٹیم میں جب آپ اس کپتان کو ہٹائیں گے اور اگر وہ اپنی مرضی سے یہ چیز کرے گا نا تو اس کا ٹیم پہ امپیکٹ نہیں پڑے گا. لیکن آپ نے اگر اس کو پورے طرح سے مطمئن کی نہیں کیا اور کپتانی سے ہٹا دیا تو وہ جو ٹیم بن گئی ہے اس پہ اس کا امپیکٹ ضرور آئے گا, کہیں نہ کہیں دلوں میں ایک تھوڑی سی خراب بات رہ جائے گی. تو یہ اب ذمہ داری کرکٹ بورڈ کی ہے کہ وہ کس طرح سے اس سے بات کر کے اس چیز کے لیے تیار کرتے ہیں. میرا کہنا یہ ہے کپتانی سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انہیں اس طرح تیار کیا جائے کہ وہ 3 نمبر یا 4 نمبر پہ کھیلنے کو تیار, وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. تبھی جا کے
T20 में आपकी बैटिंग और जिस तरह से क्रिकेट जिस तरफ जा रही है, आप सही सिमत की तरफ जाएंगे। अगर वो ये नहीं होता, क्योंकि हमने अब देख लिया ना कि ये जो वनडे जो ओपनिंग पार्टनरशिप है हमारी, ये हमें फाइनल तक तो किसी ना किसी तरह पहुंच जाते, लेकिन वो जो टूर्नामेंट जीतने वाली चीज है वो मिसिंग हो रही है। तो हमें इसको तोड़ने के लिए उन्हें इस बात पे राजी करना पड़ेगा कि आप दोनों हजरात ने नीचे खेलना है। हमने एक नई जोड़ी के साथ कोशिश करनी है, क्योंकि 2024 का वर्ल्ड कप बहुत दूर है और उसको कहीं ना कहीं एक ऐसी ओपनिंग पार्टनरशिप लानी है कि जो तेज खेले, तो वो हमारे लिए बहुत जरूरी है। तो ये एक सोच बदलनी है, और अगर कप्तानी से उन्हें हटना भी है तो उन्हें मेंटली खुद से ये फैसला करना है और हमें उसके लिए उन्हें तैयार करना है। तो हमें जल्दी नहीं होनी चाहिए, इस फैसले को करने में टाइम लेना चाहिए। हम जल्दी में जो चीजें काफी बेहतर हो रही होती है ना, उन्हें भी खराब कर देते हैं। हमने एशिया कप का फाइनल खेला, हमने वर्ल्ड कप का फाइनल खेला, प्री नेशन टूर्नामेंट जीता, हमने उससे पहले वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल खेला। तो हमारे हालात T20 के अच्छे हैं। तो अगर टेस्ट मैच की आप बात करेंगे तो उसमें काफी खराब है। तो T20 में जब चीजें अच्छी चलती है तो उसे उस हिसाब से डील करना है, टेस्ट क्रिकेट को टेस्ट क्रिकेट के हिसाब से डील करना है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप फवाद साहब। एक तो रिस्पेक्टफुल ट्रांजिशन की जो आपने बात की वो बहुत जरूरी है। उस रिस्पेक्टफुल ट्रांजिशन की वजह से, क्योंकि देखें कोई बाबर की कैप्टनसी में कुछ फ्लॉज हो ना हो, सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज जो कि बाबर ने एक कल्चर क्रिएट किया है टीम में, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, द यूनिटी, द गाइज बैकिंग ईच अदर। आपको बहुत रेयरिटी में दिखता है कि टीम में हमने बहुत दफा कप्तान के खिलाफ कोप होते हुए देखा है, कप्तान के खिलाफ जो है वो टीम्स खड़ी होती हुई देखी है, ग्रुपिंग देखी है, वो सारी चीजों से पाक है ये टीम, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। बट वक्त एक ब्रेक का हुआ है, ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो ये भी बात करेंगे कि एक साल अब बाकी है जब हमने ODI का वर्ल्ड कप खेलना है, उसके लिए हम क्या प्रिपेयर करेंगे और कैसे करेंगे आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। And welcome back to Game Set Match in conversation with फवाद मुस्तफ़ा। डिस्कशन हमारी चल रही थी पाकिस्तान टीम में अब क्या चेंजेस, क्या तब्दीलियां हमने देखनी है। फाइनल तक दो हम जरूर पहुंचे, मगर अब जो फ्लॉज हैं, जो मसले हैं, उस पर जरूर बात करनी है, बिकॉज 2 साल बाद फिर से खेला जाएगा, USA एंड वेस्ट इंडीज में खेला जाएगा T20 वर्ल्ड कप, और 2024 इतना दूर सुनने में शायद लग रहा है, मगर इवेंचुअली टाइम गुजरेगा तो ज़्यादा दूर नहीं है। साथ ही साथ अगले साल इंडिया में खेला जाएगा दी ODI वर्ल्ड कप, उसकी भी तैयारियां करनी, उसके हवाले से भी बात करेंगे। बट बिफोर दैट हमारे कोरस्पॉन्डेंट कादिर ख्वाजा ने भी हमें ज्वाइन किया है, सो कादिर से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कादिर, एंड वेलकम बैक टू पाकिस्तान। वालेकुम अस्सलाम, सेम टू यू सवेरा। आपस में आप लोग, मैं तो समझ रहा था आप लोग आपस में इंग्लिश में ऑस्ट्रेलियन एक्सेंट में बात करेंगे यार, आप लोग तो सेम टू ऐसी देसी एक्सेंट में बात कर ली। लेकिन कादिर, मैं अभी आपके आने से पहले यही बता रहा था, फवाद साहब भी मौजूद हैं, कि कादिर ने ना आते ही अपनी फाख्ताएं छोड़ दी हैं एक बार फिर से PCB के कॉरिडोर में, और खबरें आनी शुरू हो गई हैं। भाई जो हैं वो रात से लगे हुए खिलाड़ियों को मुबारकबाद दे रहे हैं उनके ट्विटर में टैग करके। तो भाई क्या खबरें आई हैं टीम सिलेक्शन के हवाले से, ये तो बताएं। देखिए अदील, हमने गुज़श्ता रोज़ भी यही बात की थी, और आज जो मेरे पास टीम थी वो टीम मैनेजमेंट ज़राए से हमें पता लगी है, फाख्ता उड़ाई हुई थी। फाख्ता ने बताया 15 नाम बताए हैं, बल्कि 16 नाम बताए हैं, उनमें से कुछ कंफर्म जो हैं वो अभी तक नहीं हो रहे। और पहला नाम है शान मसूद का, दूसरा इमामुल हक हैं, अब्दुल्ला शफीक हैं, बाबर आजम हैं, अजहर अली हैं, फवाद आलम हैं, सलमान अली आगा हैं, मोहम्मद रिजवान हैं, फ़हीम अशरफ जो हैं वो मुझे ज़राए ने बताया कि स्टिल नॉट कंफर्म। फ़हीम अशरफ की जो अवेलेबिलिटी है वो अभी तक कंफर्म नहीं हो सकी, और फ़हीम अशरफ को जिस तरह वनडे और T20 से साइडलाइन किया गया, इसी तरह अब तैयारियां कर ली गई हैं कि सिलेक्शन कमेटी उनको टेस्ट से भी जो है वो साइडलाइन करेगी। और अब जो है वो इब्रार अहमद आ रहे हैं, स्पिनर यासिर शाह हैं, मोहम्मद नवाज हैं, नसीम शाह हैं, मोहम्मद अब्बास हैं, हारिस रऊफ हैं, और 15वें नंबर पर जो है वो मीर हमजा है, फास्ट बॉलर लेफ्ट आर्म। तो अभी तक ये हमें जो 15 नाम मौसूल हुए हैं, 16वां नाम जो है वो फ़हीम अशरफ का है। तो फ़हीम अशरफ अभी तक जो है सिलेक्शन कमेटी की नज़र में अभी तक कंफर्म नहीं हो रहे। अलबत्ता ये नाम मौसूल हमें ज़रूर हुए हैं कि ये टेस्ट स्क्वाड जो है वो मोस्ट प्रोबेबली ये टेस्ट स्क्वाड होगा। बिल्कुल जी, काफ़ी सारे नाम जो हैं, जैसे इब्रार का नाम सुन के मुझे बड़ी खुशी हो रही है, बिकॉज वी हैव टू लुक बियॉन्ड एवरी स्पिनर दैट इज अवेलेबल राइट नाउ जो अभी खेल रहा है, और अब्रार की वापसी जो है वो एक अच्छी इंडिकेशन है। आई होप हम
स्पिन फ्रेंडली ट्रैक्स पे जाएं, इस दफ़ा हम फ्लैट डेक्स पे ना जाएं जिस तरह हम हर दफ़ा फ्लैट डेक बना के जो है वो इक्वल गेम खेलते हैं. बट फवाद साहब, कमिंग बैक टू यू, वी आर गेटिंग रेडी, वी आर गियरिंग अप फॉर इंग्लैंड. टेस्ट मैच होगा, शिफ्ट करना पड़ेगा मोड, टीम जिस तरह अभी कादिर ने भी बताया है. बट पिचेस बहुत ज़्यादा फोकस किया गया जब से ये टेन्योर शुरू हुआ है. रमीज राजा साहब जब से आए हैं, ऑल वी आर लिसनिंग अबाउट इज पिचेस. सो अब हम क्या एक्सपेक्टेशंस रखें? पिचेस हमें इस दफ़ा अच्छी देखने को मिलेंगी, कुछ अपनी स्ट्रेंथ पे खेलेंगे हम, बट हमारी स्ट्रेंथ है क्या? हमें अपनी स्ट्रेंथ का ही नहीं पता है. अब प्रॉब्लम सारी ये है, अगर तेज बॉलर्स हमारी स्ट्रेंथ है तो फिर बैटिंग में हमें परेशानी कि अगले भी तेज बॉलर हमें तंग कर सकते हैं. स्पिनर्स हमारे अबरार बहुत खुशकिस्मत हैं, अल्लाह करे, अल्लाह मियाँ उनके लिए बेहतर करे कि वो खेल जाए कि एक ही सीजन में उन्होंने परफॉर्म किया और वो पाकिस्तान के लिए टेस्ट खेल जाएंगे. ये सूरत हाल आज से पहले पाकिस्तान में कभी होती नहीं थी कि स्पिनर्स आपको मिल ना रहे हो. एक स्पिनर की जगह के लिए 3 स्पिनर्स मौजूद होते थे. इतने ज्यादा स्पिनर्स के कैंप लगे, इतने ज्यादा स्पिनर्स के कंसल्टेंट आए, लेकिन अब सूरत हाल ये हो गई है कि अबरार ने तो परफॉर्म कर दिया, वरना दूसरा कोई तीसरा नाम याद नहीं आ रहा. नुमान थे, साजिद खान थे, वो दोनों पीछे हो गए. यासिर शाह खेल रहे हैं, लेकिन यासिर शाह जिस तरह से परफॉर्म करते थे उस तरह से नहीं कर रहे. तो स्पिनर के साथ भी मसाइल हैं. अब देखना ये कि अबरार जाहिद महमूद एक और नाम. जी बिल्कुल, लेकिन जाहिद भी अब उस तरह से नहीं परफॉर्म कर पा रहे. अबरार ने किया, लेकिन अगर अब कराची में पहला टेस्ट होता है तो जो पिछला फर्स्ट क्लास मैच अगेंस्ट नॉर्दर्न हुआ है सिंध का, जिसमें एक टीम ने 600 से ऊपर बनाए, दूसरी टीम ने 450 रन बनाए. अगर इस किस्म की विकेट बनेगी तो अल्लाह खैर करे. आपको खौफ से हटना होगा और लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी होगी. टेस्ट क्रिकेट में आपको एक बार सोचना होगा कि आपने किस किस्म की, क्योंकि आपकी स्ट्रेंथ फास्ट बॉलिंग है, तो आपने ये सोचना होगा कि आप वो विकेट्स बनाएं कि जहां फास्ट बॉलर्स को हेल्प मिले. भले आपकी बैटिंग को मुश्किलात जरूर हो, आप अगर टेस्ट सीरीज हार भी जाते हैं तो लॉन्ग टर्म में आपको इसका फायदा होगा, क्योंकि आपके फास्ट बॉलर्स अब ज्यादा बेहतर नजर आ रहे हैं रादर स्पिनर्स के. तो अपनी क्रिकेट को टोटली चेंज कर दें. हार जरूर होगी, लेकिन उस हार के लिए सबको बता दें कि जी हम नई स्ट्रेटेजी बना रहे हैं. एक जमाने में हम स्पिनर्स के थ्रू अपनी क्रिकेट जीता करते थे दुबई में और पाकिस्तान में, लेकिन हम अब टोटली शिफ्ट कर रहे हैं. हम टाइम जरूर लगेगा, लेकिन हम जैसे इंटरनेशनल क्रिकेट बाकी दुनिया के लोग खेलते हैं उसका हमें फायदा होगा कि जब हमारे बाहर के टूर होंगे तो हम उसके लिए तैयार होंगे. लेकिन उसके लिए बहुत बड़ा हौसला चाहिए, जो मेरे ख्याल से है नहीं. तो ये हमें देखना होगा, वरना वही होगा कि 2 टेस्ट मैचेस ड्रॉ होंगे और एक आध टेस्ट मैच कोई बेहतर तरीके से खेल गया तो जीत जाएगा. बट सवाल मुझे यही लगता है कि 20 आउट करने आसान नहीं होंगे. हारिस रऊफ बहुत अच्छे बॉलर हैं, नसीम शाह बहुत अच्छे बॉलर हैं, लेकिन क्या वो इतनी लंबी बॉलिंग इतनी क्रिकेट खेलने के बाद करेंगे और उनका फिटनेस लेवल कैसा रहेगा 3 टेस्ट मैचेस के लिए, ये देखना है. मीर हमजा डिजर्व करते हैं, आ रहे हैं, लेकिन आसान बॉलर्स के लिए टेस्ट सीरीज होगी नहीं. एब्सोल्युटली जी, बिल्कुल, दैट्स अ वेरी वैलिड पॉइंट. और ज़ाहिर अबरार की जहाँ तक आपने बात की, उनका ये बिल्कुल एक कहना चाहिए ना ब्रेकआउट सीजन साबित हुआ है. ये पहला सीजन परफॉर्म किया, 43 विकेटें अबरार ने जो हैं वो हासिल की हैं इन द 6 मैचेस दैट ही हैज प्लेड फॉर सिंध. एक्स्ट्रॉर्डनरी 21 की एवरेज से उन्होंने विकेटें ली हैं, जो किसी भी स्पिनर के लिए एक बहुत ज़बरदस्त नंबर होता है. सिंध की टीम की कारकर्दगी बड़ी ज़बरदस्त रही है इस कायदे आज़म ट्रॉफी में, एंड दे विल बी द फाइनलिस्ट मोस्ट प्रॉबली. जो खेल रहे होंगे 26 नवंबर से, बाय द वे इसका फाइनल कायदे आज़म ट्रॉफी का होना है. कप्तान सऊद शकील हैं, अनफॉर्चुनेटली बेचारे कुछ अपनी सर्जरी के लिए छोटी सी बाहर हुए थे, और अब टीम में उनके लिए जगह बनाना जो है ना, वो वापस आना बेचारे को मुश्किल हो गया. अब कोई बताएगा भी नहीं कि मुझे सर्जरी की जरूरत है, खामोशी से करवा कर आ जाएगा. वो लोग कहेंगे क्या हुआ, वो जी पेट में दर्द हो रहा है मेरे, कुछ नहीं है. सऊद शकील से बात की हमारे नुमाइंदे हुज़ैफा ने, आइए सुनते हैं जी क्या कहते हैं सऊद. जी बिल्कुल, हमें अब ज्वाइन किया है पाकिस्तान के एक प्रॉमिसिंग टैलेंट और कायदे आज़म ट्रॉफ़ी में और डोमेस्टिक सर्किट में सिंध के कप्तान हैं सऊद शकील ने. सऊद, सबसे पहले मुझे ये बताओ कि जब मंसूरा में क्रिकेट खेलते थे तो कभी सोचा था कि सिंध की कप्तानी करोगे, पाकिस्तान की टीम्स की कप्तानी करोगे, लॉर्ड्स में पाकिस्तान कलर पहनोगे, सोचा था कभी?
نہیں اوبیسلی جب بھی آپ کرکٹ کھیلتے ہو تو آپ ڈریم تو یہی لے کے جاتے ہو کہ یار آپ نے انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنی ہے، پاکستان کو سرو کرنا ہے. تو ہمیشہ سے ڈریم کافی بڑے تھے اور اللہ کا شکر ہے اس کے لیے پیچھے لگے ہوئے اور کوشش کر رہے ہیں، اس کے لیے محنت کر رہے ہیں بس. ٹھیک ہے. اچھا سعود، اس سیزن کے بارے میں بات کرو. 300 کی ہیں، اچھا سیزن رہا، اور پھر کپتانی کرنا ہے. کپتانی کا کیسا ایکسپیرینس ہے؟ کیونکہ T20 میں بھی کی، وہ پہلی دفعہ ٹائٹل جیتے جب سے یہ ریویمپ ہوا ہے، اور اب یہ قائد اعظم ٹرافی میں بھی نمبر 2 پہ ہو. کیسا ایکسپیرینس ہے؟ اوور آل دیکھا جائے تو یار کافی لرننگ اور کافی اچھا ایکسپیرینس ہے میرے لیے. بہت کچھ سیکھنے کو ملا. T20 میں بھی میں فرسٹ ٹائم کپتانی کر رہا تھا سندھ کی، الحمدللہ ہم چیمپئن بھی بنے. تو یہ تھا کہ کافی کچھ سیکھنے کو ملا. لیکن یہ کہ یار میرے جو سینئر پلیئرز ہیں یہاں پہ میں ان کو مینشن لازمی کروں گا. سرفراز بھائی، فواد عالم، خرم منظور، ایون جو T20 میں انو بھائی وغیرہ ساتھ ہیں، یار ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. وہ ہر ٹائم میرے لیے اس طرح کھڑے ہوئے تھے جس طرح بڑے بھائی ہوتے ہیں آپ کے. ان سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا، اور یہ کہ کافی اچھا سب نے اپنا رول پلے کیا اس میں، اور ہم اچھی کرکٹ کھیل رہے ہیں. آپ اس میں بھی دیکھیں ہم قائد ٹرافی میں بھی سیکنڈ پلیس میں ہیں فی الحال. فائنلس کی دوڑ میں ہم شامل ہیں فی الحال. تو یہ کہ کافی اچھی کرکٹ ہم نے کھیلی پورا سیزن، اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا. ٹھیک ہے. اپنی پرسنل فارم کے اوپر بات کرو. جس طریقے سے رنز ہوئے ہیں، سینچریز بھی کی ہیں، T20 میں بھی رنز کیے ہیں، تو کیسی فارم لگی ہوئی ہے؟ اور گوئنگ انٹو دا انگلینڈ سیریز تو کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ دیکھے ابھی تو ٹیم اناؤنس نہیں ہوئی ہے، میں اس کے بارے میں کچھ خاص کہہ نہیں سکتا. لیکن اگر میں اپنی فارم کی بات کروں تو الحمدللہ کافی اچھے شیپ میں ہوں، اور کافی رنز بھی ہوئے ہیں، بڑے 100 بھی ہوئے ہیں، اللہ کا شکر ہے. تو یہ کافی اچھے شیپ میں ہوں، اور انسان اپنی کرکٹ انجوائے کر رہا ہوتا ہے تو وہی اس کے لیے سب سے اچھی چیز ہوتی ہے. وہ پہلے پاکستان سے کھیلے، فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلے. تو یہ ہے کہ میں اپنی کرکٹ بہت انجوائے کر رہا ہوں، اور اپنی چیزیں ہیں جو میرے پروسیس ہے میں ان کو بس فالو کرتا ہوں اور کرکٹ انجوائے کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ٹیکنیکلی بہت ساؤنڈ ہیں اور ماشاءاللہ مستحکم پوزیشن پہ کھیلتے ہیں، تو فیوریٹ بیٹر یا آئیڈیل جس کو آئیڈیلائز کرتے ہو کہ یار میں اس کی طرح بننا چاہتا ہوں، یا ایسے شارٹ سے میں؟ یہ تو بس اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑا بہت کام کرتا ہوں ٹیکنیک وغیرہ پہ، کوشش کرتا ہوں کہ امپرومنٹ تو آپ کو ہر وقت چاہیے ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ آپ کو فائن ٹیوننگ ہر وقت چاہیے ہوتی ہے. تو ایز سچ تو نہیں، پر یہ کہ سنگاکاروں کو بچپن سے دیکھتے ہوئے بڑا ہوں، اور کوشش کرتا ہوں کہ یار جس گریس کے ساتھ جس کلاس کے ساتھ وہ کھیلتا ہے تو اس کو تھوڑی سی کوشش کرتا ہوں دیکھنے کی. ٹھیک ہے. لارڈس کے اندر آپ نے کھیلا، 50 بھی وہاں پہ کی، تو ODI میں تو اب ڈیبیو ہو چکا ہے. کیا ڈریم ہے گوئنگ انٹو دا ٹیسٹ میچ؟ کیونکہ ظاہر سی بات ہے 4 ڈے کے آپ ایک اسپیشل پلیئر ہو، تو کیا اب ڈریم ہے؟ کیونکہ انگلینڈ کی سیریز آ رہی ہے اور کراچی میں تو ٹیسٹ ہے ہوم ٹاؤن میں، تو لگتا ہے کہ اگر یہاں ڈیبیو ہو جائے تو ڈریم کم ٹرو ہے؟ نہیں اوبیسلی جب آپ اپنی ساری کرکٹ میں جو آپ بڑے بلے ہوتے ہو، میں کراچی میں یہ میرا ہوم گراؤنڈ ہے، اور کافی یہاں پہ فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلی ہے، کافی سینچریز ہیں یہاں پہ. تو یہ ہے کہ ایک طریقے کا ڈریم ہی ہوگا کہ آپ کا ہوم پلیس پہ آپ کا ڈیبیو ہو، اور اس سے بڑی چیز میرے خیال میں کرکٹر کے لیے کچھ نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے. آلرائٹ، سعود شکیل کی آپ نے بات سنی. دا بوائے واز ہوپ فل کہ یہ پاکستان ٹیم میں اپنی جگہ بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. سعود نے 573 رنز بنائے ہیں اس سیزن میں ایٹ این ایوریج آف 57.3 which is quite good actually. I think he scored 300s on the way. So اچھی پرفارمنس رہی ہے فواد صاحب سعود کی بھی، لیکن انفارچونیٹلی ابھی ٹیم میں جگہ بنانے کے لیے اور محنت کرنی پڑے گی ایسا لگتا ہے ان کو. کہ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم پلان چیزوں کو نہیں کر پا رہے ہیں کہ کس پلیئر نے کس کرکٹ کو کھیلنا ہے، ریڈ بال وائٹ بال کرکٹ. اب سعود جو ہیں وہ ریڈ بال کرکٹ کے لیے اب تیار ہیں، اور یہ فیوچر ہے جو اگلے 10 سال کے لیے ٹیم کے ساتھ کھیل سکتے ہیں. اور باقی ان کے مقابلے میں جو پلیئر ہیں وہ آخری 2-2 3-3 4-4 ٹیسٹ میچز سے آگے کا نظر نہیں آ رہا. کچھ مڈل آرڈر پہ بیٹسمین ایسے ہیں. تو یہیں پر ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے انہیں ساتھ رکھنا ہے یا انہی پلیئرز کے ساتھ جانا ہے جو کھیل تو رہے ہیں لیکن جس ایکسپیرینس کے ساتھ انہیں پرفارم کرنا چاہیے وہ ڈیلیور نہیں کر رہے. میں اگر ایک 15 سال سے آپ کے ساتھ یہ کام کر رہا ہوں، بیٹھا ہوا ہوں، تو میرے سے آپ کی ایک الگ ایکسپیکٹیشن ہوگی، اور میرے مقابلے میں ایک نیا لڑکا آ کے اگر انالیسس دے رہا ہوگا تو اس کے لیے ایکسپیکٹیشنز الگ ہوں گی. ہم یہ نہیں کر پاتے کہ جو ایکسپیرینس پلیئر ٹیم کے اندر ہے اگر وہ اس کے مطابق پرفارم کر رہے، ہر 3-4 ٹیسٹ میچ کے بعد ایک ٹیسٹ میچ میں پرفارم کرتے ہیں، تو وہ اپنی اہلیت کے مطابق نہیں کھیل رہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ 3-4 ٹیسٹ میچ کے بعد رن کر جاتے ہیں اور پھر ہم ان کے ساتھ کنٹینیو کرتے ہیں.
अब इसमें तो होता मतलब ये है कि यही एक सबसे बड़ा मसला है कि आप देखें, आप रेगुलरिटी में किसी को खिलाते रहेंगे, कभी ना कभी एक इनिंग तो ऐसी आएगी जिसमें परफॉर्मेंस देंगे, बट वी नीड टू लुक बियॉन्ड इट, वी नीड टू प्लान फर्दर। क्यों आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया दैट यू जॉइंड इन गेम सेट मैच, एंड आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर आप लोगों से बात होगी, मुलाकात होगी, क्योंकि वक्त यहाँ पे गेम सेट मैच का खत्म हो गया है। अपना ख्याल रखिएगा। सवेरा और अदील को इजाजत दें। अल्लाह हाफ़िज़।